अलम यजिद का यतीमन फाहवा ववजादा का दअलन फहदा। मोहम्मद, क्या ऐसा नहीं कि उस अल्लाह ने तुमको यतीम पाया तो ठिकाना अता किया और राह हक से बेखबर पाया तो सीधा रास्ता दिखाया। बेशक ऐसा ही है। माँ बाप की आंखें बंद हुई तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की रहमतों से महरूम ना हो गए। ये इसी का फजलो करम था कि आपको ऐसे दादा मिले जो आप पर माँ बाप की तरह मेहरबान थे। फिर ऐसे चचा मिले जिन्होंने कभी यतीमी का एहसास तक न होने दिया। दादा अब्दुल मुत्तलिब का इंतकाल हुआ तो अबू तालिब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने साये आतफत में ले लिया। ये अब्दुल मुत्तलिब के बेटे थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा होते थे। बाप ने अपनी मौत से पहले इनको आपका सरपरस्त बना दिया और वसीयत करके गए थे कि मोहम्मद का ख्याल रखना और इनकी खैर ख्वाही में कोई कसर ना उठा रखना। अब्दुल मुत्तलिब की कई बीवियां थीं। इन बीवियों से 10 बेटे थे। अबू तालिब ना तो भाइयों में सबसे बड़े थे और ना सबसे ज़्यादा मालदार थे, अलबत्ता सबसे ज़्यादा बाहिम्मत थे। शराफत में भी सबसे बढ़कर थे। तबीयत के बहुत नेक थे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद अब्दुल्ला और वो सगे भाई थे। बकिया भाई दूसरी बीवियों से थे, इसलिए कोई ताज्जुब की बात नहीं अगर बाप ने ये जिम्मेदारी डाली उन पर और उन्हें ये वसीयत कर गए। अब्दुल मुत्तलिब की तरह अबू तालिब भी भतीजे को मानते, हमेशा अपने साथ रखते, सोते तो साथ लेकर सोते, कहीं जाते तो साथ ले जाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे ना इनको अपनी जान की फ़िक्र होती और ना अपने बच्चों की। इनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस कदर मोहब्बत हो गई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिन रात इनकी निगाहों के सामने रहते। वो देख रहे थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर सच्चाई और ईमानदारी है, शराफत और पाकबाजी है। बात बात से जहानत का सबूत मिलता है। एक एक चीज़ सादतमंदी और खुशबख्ती का पता देती है। चचा की सरपरस्ती में 4 साल गुजर गए। जिस्म परवान चढ़ता रहा, अकल का दायरा वसी होता रहा और फितरती सलाहियतें उभरती रही। 12 साल के हुए तो जिस्म में काफ़ी मजबूती और तवानाई आ चुकी थी। अकल में गैर मामूली गहराई थी, जहानत बला की थी। रूह में बेपना अज़मत और बुलंदी थी, वुस्अत और हमागिरी थी। एहसास और शऊर से वो पूरी तरह भरपूर थी। अभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र ही क्या थी, बालिग भी ना हुए थे, लेकिन पेशानी पे इकबाल मंदी का सितारा चमक रहा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गैर मामूली सलाहियत झलक रही थी और अजीब व गरीब कमालात ज़ाहिर हो रहे थे। अबू तालिब देख देख कर सख्त हैरान हो रहे थे और हैरत से अगश्ते बदा थे। अब उनके नज़दीक आपका शुमार नासमझ बच्चों में ना था, बल्कि सूझबूझ रखने वाले बड़े बूढ़ों में था। पूरी बेतकल्लुफ़ी से वो हर तरह के मसाइल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तबादला ख्याल करते, जैसा कोई शख्स अपने किसी बराबर के साथी से करे। इसी ज़माने में जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 12 साल थी, अबू तालिब ने शाम के तिजारती सफ़र पर जाने का इरादा किया। सफ़र दूर दराज का था और रास्ता दुश्वार, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साथ ले जाने का ख्याल ना था। लेकिन वो चलने लगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिपट गए। अबू तालिब ने सोचा, सफ़र तो दुश्वार है मगर भतीजा भी होशियार है, और ये सोचकर वो बखुशी साथ ले जाने पर तैयार हो गए। तिजारती काफ़िला रवाना हो गया। काफ़िले में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी थे। रास्ते में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ देखते उस पर गौर करते, जो कुछ सुनते उस पर सोचो विचार करते और सब कुछ जहन में महफूज करते जाते। काफ़िला मुख्तलिफ इलाकों से गुजरा, बहुत से शहरों में ठहरा और बिला आखिर शाम की सरजमीन में पहुंच गया और वहां के एक मशहूर शहर बसरा में पड़ाव डाल दिया। बसरा में बहीरा नामी एक राहिब था। उसके गिरजा घर के पास ही एक सायादार जगह थी। कुरैशी ताजिर जब भी बसरा पहुँचते वहीं पर ठहरते, ठहर कर कुछ देर आराम करते, फिर आड़ती और व्यापारियों से मिलते। ये काफ़िले भी उसी जगह ठहरा और हर शख्स अपने अपने काम में मसरूफ़ हो गया। कोई ज़्यादा थका हुआ था तो बैठकर आराम करने लगा, कोई भूख से बेताब था तो दस्तरखान फैलाकर बैठ गया, कोई अपना तिजारती सामान ठीक करने लगा कि जल्द से जल्द इसको ठिकाने लगाएं। अभी कोई देर नहीं हुई थी
کہ لوگ اسی طرح اپنے اپنے کاموں میں لگے ہوئے تھے کہ ایک قاصد آیا اور بولا، آپ لوگ بحیرہ کے یہاں تشریف لے چلیں، انہوں نے کھانے کا اہتمام فرمایا ہے اور آپ تمام لوگوں کی دعوت دی ہے۔ لوگ حیرت سے ایک دوسرے کا منہ تکنے لگے، نگاہیں گویا ایک دوسرے سے پوچھ رہی تھیں۔ وہ یہاں کئی بار آئے، ٹھہرے اور چلے گئے، لیکن بحیرہ نے کبھی نہیں پوچھا آج ہی وہ کیوں اتنا مہربان ہو گیا۔ بہرحال کرتے کیا، دعوت قبول کر لی اور تمام لوگ قاصد کی رہنمائی میں روانہ ہو گئے۔ ہاں، صرف محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رہ گئے۔ آپ نہیں گئے اس لیے کہ ابھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچے تھے۔ بحیرہ نے سب کا ہی پرتپاک خیر مقدم کیا، بولا، بھائیوں، میں چاہتا ہوں کہ آج تم سب میرے ساتھ کھانا کھاؤ اور تم میں سے کوئی بھی نہ رہ جائے۔ اہل قافلہ بولے، ہم سب آ گئے ہیں۔ ہاں، ایک چھوٹا لڑکا بھی ساتھ تھا، اس کو وہیں چھوڑ آئے ہیں۔ بحیرہ نے کہا، نہیں نہیں، لڑکا ہے تو کیا، اس کو بھی بلاؤ، وہ بھی یہیں کھانا کھائے گا۔ اس سے ان کی حیرانی اور بڑھ گئی کہ ایک تو خلاف معمول دعوت کی، پھر یہ بھی اصرار کہ کوئی رہ نہ جائے۔ چنانچہ انہوں نے پوچھا، بحیرہ کیا بات ہے کہ آج آپ نے ہماری دعوت کی، اس سے پہلے تو کبھی نہیں کرتے تھے؟ بحیرہ نے کہا، آپ لوگ مہمان ہیں، ہمارے پڑوس میں آ کر ٹھہرے ہیں، ہم پر آپ کا حق ہے، ہمیں اس کا خیال کرنا ہی چاہیے۔ میں نے چاہا کہ آپ لوگوں کی کچھ خاطر تواضع ہو جائے، اور کیا بات ہو سکتی ہے؟ انہوں نے کہا، باخدا کوئی بات ہے ضرور۔ پھر قاصد ابو طالب کے ڈیرے پر گیا اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لے کر آیا۔ بحیرہ اور تمام مہمان بیٹھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کر رہے تھے۔ بحیرہ کی نظریں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پڑیں تو جم کر رہ گئے اور وہ ٹکٹکی لگائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتا ہی رہا۔ سب نے کھانا کھایا اور ادھر ادھر پھیل گئے، کوئی تو چہل قدمی کر رہا تھا اور کوئی گھوم گھوم کر بحیرہ کا گرجا گھر دیکھ رہا تھا۔ اس وقت بحیرہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور بولا، بیٹے، تمہیں لات و عزا کی قسم، جو کچھ پوچھوں بتلا دینا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لات و عزا کی قسم نہ دیجیے۔ بحیرہ نے کہا، اچھا، خدا کی قسم، جو کچھ پوچھوں سب بتلا دینا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پوچھئے، کیا پوچھتے ہیں؟ اب بحیرہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ ہی کے بارے میں مختلف سوالات کرنے لگا۔ کچھ مزاج اور طبیعت کا حال پوچھا، کچھ عادات اور اخلاق کے بارے میں دریافت کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ہر سوال کا جواب دیتے رہے۔ اتنے میں ابو طالب محمد کو لینے آ گئے۔ بحیرہ نے پوچھا، یہ لڑکا تمہارا کون ہوتا ہے؟ ابو طالب نے کہا، یہ میرا بیٹا ہے۔ بحیرہ بولا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تمہارا بیٹا نہیں، اس لڑکے کا باپ زندہ ہو یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بحیرہ کی معلومات دیکھیں تو ابو طالب دنگ رہ گئے، بولا، ہاں، یہ میرا بھتیجا ہے۔ بحیرہ نے کہا، اور اس کا باپ؟ ابو طالب بولے، ابھی یہ ماں کے پیٹ میں ہی تھا کہ باپ کا انتقال ہو گیا۔ بحیرہ بولا، تم نے سچ کہا، اب اپنے بھتیجے کو گھر واپس لے جاؤ اور دیکھو اسے یہودیوں سے بچائے رکھنا۔ خدا کی قسم، اگر انہوں نے دیکھ لیا کہ جس حد تک میں نے اسے پہچان لیا ہے انہوں نے پہچان لیا تو اس کی جان کے پیچھے پڑ جائیں گے۔ تمہارا یہ بھتیجا ایک عظیم انسان ہوگا۔ پھر وہ واپس ہو گیا، چہرہ خوشی اور اطمینان سے چمک رہا تھا اور زیر لب وہ یہ کہتا جا رہا تھا، میرا اندازہ بالکل صحیح نکلا۔